अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है शाहिद खान। वेलकम टू माई प्रॉफिट सीरीज। आज के प्रॉफिट सीरीज में इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के बहुत खास नबी थे। तो आइए चलिए शुरू करते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक़या। इब्राहिम अलैहिस्सलाम इराक के मशहूर शहर बाबल में पैदा हुए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अब्बू जान बुतों को तराश कर बेचते थे और खुद भी बुतों की पूजा किया करते थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने अब्बू जान और अपने कौम से फरमाया, तुम किसकी इबादत करते हो? वो कहने लगे, बुतों की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब तुम बुतों को पुकारते हो तो वो क्या तुम्हें सुन भी सकते हैं या वो तुम्हें नफा या नुकसान पहुंचा सकते हैं? तो वो कहने लगे, तुम कुछ भी जानते हो? हमने तो अपने बाप दादा को इसी तरह करते पाया है। अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कम ही उम्र में हिदायत दे दी थी, इसीलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कभी भी एक लम्हे के लिए भी बुतों की इबादत नहीं की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने अब्बू जान को बहुत समझाने की कोशिश की और फरमाया, अब्बू जान, मुझे ऐसा इल्म मिला है जो आपको नहीं मिला, इसीलिए मेरे साथ हो जाइए, मैं आपको सीधा रास्ता दिखाऊंगा। अब्बू जान, शैतान की इबादत ना कीजिए, बेशक शैतान अल्लाह का नाफरमान है। अब्बा, मुझे डर लगता है कि आपको अल्लाह का अजाब ना पकड़े और आप शैतान के साथी ना बन जाए। अब्बू जान ने फरमाया, ए इब्राहिम, क्या तुम्हारे माबूदों से फेरा हुआ है? अगर तू बाज ना आए तो मैं तुझे संसार कर दूंगा। तू मुझसे दूर चला जा और कभी मेरे पास मत आना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने अब्बू जान से फरमाया, आप पर सलामती हो, मैं अपने रब से आपके लिए बख्शिश तलब करता रहूंगा। वालिद के सख्त जवाब के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनसे वालिदगी इख्तियार कर ली। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बुत परस्ती से सख्त नफरत करते थे। ईद के दिन उनके कौम के लोग खाना पकाकर बुतों के सामने रख दिया करते थे। फिर शहर के बाहर सब जमा होते, वहाँ खेलते कूदते और अपने बच्चों के साथ खुशियाँ मनाते। शाम को घरों की तरफ आते और सुबह में बुतों के पास जो खाना रख कर गए थे उसको तबर्रुक समझकर खा जाते। इस दफा जब ईद का टाइम आया तो सब तैयार हो गए, पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम तैयार नहीं हुए। वो लोग जाने से पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आए और पूछा, क्या आप हमारे साथ नहीं जाएंगे? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आसमान की तरफ इशारा किया और फरमाया, मैं बीमार हूँ। वो लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम को छोड़कर चले गए। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम उन बुतों के पास गए और देखा उनके सामने खाना पड़ा हुआ है। उन बुतों ने खाना को छुआ तक नहीं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनको मुखातिब होकर कहा, इतना सारा खाना तुम्हारे सामने पड़ा हुआ है, तुम इसे खाते क्यों नहीं? तुम्हें हो क्या गया है कि बात तक नहीं करते? फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पूरी ताकत लगाकर उनके टुकड़े टुकड़े कर दिए, लेकिन बड़े बुत को छोड़ दिया। तमाम छोटे बुत को तोड़कर कुल्हाड़ी बड़े बुत के कंधे पर रख दिया। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अब्बू और उनके कौम के लोग लौट कर घर आए तो देखकर हैरान हो गए कि ये कैसे हो गया। कौम के लोगों ने मशवरा किया कि सबको जमा करो और इब्राहिम को बुलाओ और उसे सजा दो। सब जमा हो गए और इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहा, ए इब्राहिम, हमारे बुतों के साथ ये हरकतें तुमने की? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ये काम तो ये बड़े बुत का है, मुझसे क्या पूछते हो? तुम अपने माँ बुतों से क्यों नहीं पूछ लेते कि उनके टुकड़े टुकड़े किसने उड़ाए हैं? इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात सुनकर सब सोच में पड़ गए। फिर उन्होंने कहा, ए इब्राहिम, तुम्हें इस बात की इल्म नहीं कि वो बोल नहीं सकते? तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया कि तुम अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत क्यों करते हो जो तुम्हें कुछ भी नफा ना दे सके और ना ही नुकसान पहुंचा सके? ताज्जुब है तुम पर और उन पर भी जिन पर तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो। तुम उनकी पूजा करते हो जिनको तुम अपनी हाथों से तराशते हो। क्या तुम्हें बिल्कुल भी अकल नहीं? लेकिन सब कुछ समझने के बाद वो लोग अपने ही कुफर पर डटे रहे और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सजा देने का फैसला कर लिया। फिर उन लोगों ने एक मैदान में बहुत दिनों तक लकड़ियां जमा की और उसमें आग लगा दी। जब आग खूब भड़क उठी तो वो लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम को रस्सी से बांधकर उसी में फेंक दिए। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये दुआ पढ़ी, हस्बुनल्लाह व निअल वकील, मेरे लिए अल्लाह काफी है और वही बेहतर करसाज है। अल्लाह ने आग से फरमाया, ए आग, इब्राहिम पर ठंडी हो जा और सलामती वाली हो जा। चुनांचा इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर जब डाला गया
تو آنکھ ٹھنڈی ہو گئی۔ آنکھ بھی اللہ کے حکم کے بغیر ابراہیم علیہ السلام کو نہیں جلا سکتی، اسی لیے کہ یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے اور اس کی قدرت بھی اللہ کے پاس ہے۔ اسی لیے جب آنکھ کو اللہ کی طرف سے حکم ہوا تو وہ ٹھنڈی ہو گئی۔ آگ نے نہ ابراہیم علیہ السلام کے کپڑے جلائے، نہ ہی جسم کے کسی بھی حصے کو نقصان پہنچایا، صرف وہ رسیاں جل گئی جس سے ابراہیم علیہ السلام کو باندھا گیا تھا۔ لوگ آگ کے آس پاس ابراہیم علیہ السلام کو جلتے دیکھنے کے لیے کھڑے تھے، لیکن وہ یہ دیکھ کر حیران ہو گئے کہ ابراہیم علیہ السلام بڑے ناز سے آگ کے درمیان بیٹھے تھے۔ لوگ اس معجزے کو دیکھ کر حیرت زدہ تھے۔ پھر ابراہیم علیہ السلام آگ سے نکلے۔ اتنا بڑا معجزہ دیکھنے کے بعد لوط علیہ السلام کے سوا کوئی ایمان نہیں لایا اور پورے بابل شہر کے لوگ کفر پر ہی ڈٹے رہے۔ ابراہیم علیہ السلام ان کے یہ رویہ دیکھ کر نا امید ہو گئے اور کہنے لگے، اس سے بڑھ کر اور کون سا معجزہ تم لوگ دیکھنا چاہتے ہو؟ اس وقت بابل میں نمرود نامی بادشاہ کی حکومت تھی۔ اس کے پاس اس معجزے کی خبر پہنچی تو اس نے اپنے محل میں ابراہیم علیہ السلام کو لانے کی حکومت دی۔ اس نے ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا، تمہارا رب کون ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، میرا رب وہ ہے جو ہمیں زندہ بھی کر سکتا ہے اور ہمیں مار بھی سکتا ہے۔ جواب میں نمرود نے کہا، میں بھی زندہ کر سکتا ہوں اور میں بھی مار سکتا ہوں۔ نمرود نے حکم دیا، جیل سے 2 آدمیوں کو لے کر آؤ۔ ایک کا قتل کر دیا اور ایک کو معاف کر دیا، اور کہنے لگا، دیکھ لو، میرے حکم سے لوگ مرتے ہیں اور میرے حکم سے انہیں زندگی بھی ملتی ہے۔ اسی بات پر ابراہیم علیہ السلام نے کہا، بے شک اللہ سورج کو مشرق سے لاتا ہے، تو اسے مغرب سے لے کر آ۔ اس بات پر نمرود کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ پھر اس نے ابراہیم علیہ السلام کو شہر سے نکل جانے کا حکم دیا۔ ابراہیم علیہ السلام عراق کو چھوڑ کر سیریا چلے گئے۔ وہاں جا کر ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چچا کی بیٹی سارہ اور وہیں رہنے لگے۔ اس شہر کے لوگ بتوں کی پوجا نہیں کیا کرتے تھے بلکہ ستاروں کو پوجتے تھے۔ یہ لوگ رات کو عبادت کرتے تھے کیونکہ ستارے رات کو نظر آتے تھے۔ ایک رات ابراہیم علیہ السلام ان کے ساتھ نکلے اور ایک چمکتے ہوئے تارے کو دیکھ کر مذاقی میں بول دیے، یہ میرا رب ہے۔ پھر جب تارا چھپ گیا تو وہ بولنے لگے کہ یہ میرا رب کیسے ہو سکتا ہے جو چھپ جائے، اور رات کو چاند کو دیکھ کر مذاق میں کہنے لگے کہ یہ میرا رب ہے۔ اور جب دن ہوا تو چاند چھپ گیا تو یہ کہنے لگے، یہ میرا رب کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر کسی کو دن کے وقت رب کی ضرورت پڑے تو وہ کیا کرے گا؟ ان سب باتوں سے ابراہیم علیہ السلام ان لوگوں کو غور و فکر کی دعوت دے رہے تھے تاکہ وہ لوگ غور کریں۔ پھر جب دن ہوا تو وہ سورج کو دیکھ کر کہنے لگے کہ یہ میرا رب ہے اور یہ سب سے بڑا ہے، اور پھر یہ غروب ہو گیا تو کہنے لگے، یہ بھی رب کہلانے کے لائق نہیں، یہ سب تو مخلوق ہے، ان کا خالق کوئی اور ہے، میں تو اس کی عبادت کرتا ہوں جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا۔ ان لوگوں نے پھر بھی کفر ہی کیا اور کوئی بھی ایمان نہیں لایا۔ چنانچہ ابراہیم علیہ السلام نے ہجرت کرنے کا فیصلہ کیا اور مصر جا پہنچے۔ مصر کے بادشاہ کو خبر ملی کہ ایک شخص ہجرت کرنے کے لیے آیا ہے اور اس کے ساتھ ایک عورت ہے جو بہت خوبصورت اور حسین ہے، اور بادشاہ نے اپنے لوگوں کو بھیجا کہ اس عورت کو میرے پاس لے کر آؤ، پتہ کرنا کہ اس کے ساتھ جو آدمی ہے کہیں اس کا شوہر تو نہیں، اگر اس کا شوہر ہوگا تو اس کا قتل کر دینا۔ ادھر بادشاہ نے اپنے لوگوں کو بھیجا اور ادھر اللہ نے اپنے ابراہیم علیہ السلام کو وحی کر دی۔ ابراہیم علیہ السلام نے سارہ علیہ السلام سے فرمایا، اگر وہ تم سے کچھ میرے بارے میں پوچھتے ہیں تو تم کہہ دینا کہ تم میری بہن ہو۔ پھر انہوں نے سمجھایا کہ اس روح زمین پر میرے اور تمہارے علاوہ کوئی ایمان والا نہیں، اس لحاظ سے کہ تم میری دینی بہن ہو۔ ظالم بادشاہ نے سارہ علیہ السلام کو اپنے محل میں بلایا۔ جب اس نے سارہ علیہ السلام سے بدکاری کرنے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو سارہ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی، اور اس دعا کی وجہ سے ظالم بادشاہ کا ہاتھ جم گیا۔ وہ بری طرح چلانے لگا اور سارے ملازم آ گئے، اور سارہ علیہ السلام ڈر گئی۔ وہ سوچنے لگی، اگر یہ مر گیا تو سارے لوگ سوچیں گے کہ اس کا قتل میں نے کیا ہے۔ پھر سارہ علیہ السلام نے اسے نجات دلانے کے لیے دعا کی اور بادشاہ کا ہاتھ ٹھیک ہو گیا، اور پھر سے اس نے وہی حرکت کی، اس کا ہاتھ پھر جم گیا۔ ایسے 3 مرتبہ کوشش کی اور آخر میں اس نے سارہ علیہ السلام سے وعدہ کیا کہ اب کی بار تو مجھے اس مصیبت سے نجات عطا فرما تو میں تجھے چھوڑ دوں گا۔ پھر سارہ علیہ السلام نے دعا کی، وہ ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد سارہ علیہ السلام کو اس نے عزت سے رہا کر دیا اور ان کی خدمت کرنے کے لیے اپنی بیٹی ہاجرہ کو ان کے ساتھ کر دیا۔ سارہ علیہ السلام جب واپس آئی تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم یہاں نہیں رہیں گے بلکہ واپس جائیں گے۔ پھر وہ لوگ فلسطین واپس چلے گئے۔ ابراہیم علیہ السلام کی عمر 86 سال ہو گئی، پر ان کی کوئی اولاد نہیں تھی، تو سارہ علیہ السلام نے سوچا، میں بونچ ہوں اور ابراہیم علیہ السلام کو اولاد کی تمنا ہے، کیوں نہ میں ابراہیم علیہ السلام کی نکاح ہاجرہ علیہ السلام سے کروا
दो। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हाजर अलैहिस्सलाम की निकाह हो गई। अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद की दुआ कबूल कर ली और बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम से नवाजा। फिर अल्लाह का हुक्म हुआ कि अपनी बीबी हाजर अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर मक्का रवाना हो जाओ। उस वक्त मक्का बिल्कुल एक बंजर था। वहाँ इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी बच्चे को छोड़कर जाने लगे कि हाजर अलैहिस्सलाम को हैरानी हुई और वो अपने शौहर से पूछने लगी, ए इब्राहिम, हमें कहाँ छोड़कर जा रहे हो? यहाँ ना पानी है, ना खुराक है, ना कोई इंसान है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कोई जवाब नहीं दिया और चलते रहे। हाजरा अलैहिस्सलाम उनके पीछे चलती रही और सवाल करती रही, हमें किसके हवाले छोड़कर जा रहे हो? ये तो बिल्कुल बंजर जगह है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फिर भी कोई जवाब नहीं दिया। फिर हाजरा अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा, क्या आपको अल्लाह ने ये काम करने का हुक्म दिया है? तब सैयदा हाजरा अलैहिस्सलाम मुतमईन हो गई और बोली, ये बात है तो अल्लाह हमें बिल्कुल जाया नहीं होने देगा। खुराक और पानी चंद दिनों में खत्म हो गए। पानी का एक भी कतरा ना बचा। खुराक न मिलने की वजह से माँ के पास कुछ नहीं था कि बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुछ पिला सके। हाजरा अलैहिस्सलाम अपने बेटे को रोते हुए नहीं देख सकती थी, इसलिए उन्होंने अपने बेटे को छोड़ा और पास के सफा की तरफ दौड़ी कि कुछ खाना या पानी नजर आ जाए। जब कुछ नजर न आया तो नसीब की तरफ पहुंची और जब उन्हें बच्चा नजर आना बंद हो गया तो तेजी से मड़वा के पहाड़ी पर पहुंच गई। वहाँ भी कुछ नजर न आया। ख्याल आया कि फिर से कोशिश करना चाहिए। ऐसे करते करते उन्होंने सफा और मड़वा के बीच 7 चक्कर लगा लिए थे। अल्लाह को ये चीज उनका बहुत पसंद आया और अल्लाह ने हाजरा अलैहिस्सलाम की सुन्नत को बरकरार रखने के लिए हज का हिस्सा बना दिया। इसी वजह से इंसान सफा और मड़वा के दरमियान सही करता है। जब वो आखिरी मर्तबा मड़वा पहुंची तब उन्हें एक आवाज सुनाई दी। वो आवाज इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास से आ रही थी। वो जल्दी अपने बच्चे के पास पहुंची तो देखा इस्माइल अलैहिस्सलाम के कदमों के नीचे से पानी फूट रहा है। अल्लाह ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को हाजरा अलैहिस्सलाम की मदद के लिए भेजा था। उन्होंने जमजम वाली जगह पर पैर मारा तो इस्माइल अलैहिस्सलाम के कदमों से पानी का अजीम चश्मा जारी हो गया। अल्लाह ने इनके लिए जमीन फाड़ कर एक चश्मा निकाला। वही आबे जमजम का आगाज था। हाजरा अलैहिस्सलाम पानी को बहुत खुशी से देख रही थी तो उन्होंने देखा कि पानी सब तरफ से बह रहा है तो उन्होंने जमीन खोदना चालू कर दिया ताकि पानी इधर उधर ना बह जाए। फिर उन्होंने पानी के इधर उधर पत्थर रख दिया और कहने लगी, जमजम रुक जा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से फरमाया कि इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालिदा पर रहम फरमा। अगर वो आबे जमजम के पानी को ना रोकती तो अभी वो बहता हुआ चश्मा होता। हाजरा अलैहिस्सलाम ने इस्माइल अलैहिस्सलाम को पानी पिलाया और खुद भी पिया और वही आबे जमजम उनके खाने पीने में मदद करता था। कुछ ही दिनों में एक हिजरत करने वाला कबीला पानी की तलाश में वहाँ पहुंचा। उन्होंने हाजरा अलैहिस्सलाम से पड़ाव डालने की मदद मांगी। हाजरा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ठीक है, लेकिन आपको उजरत अदा करनी होगी। कबीले के लिए यह सस्ता सौदा था। उन्होंने फौरन हामी कर ली। इस तरह वहाँ रिहाई शुरू हो गई। इस्माइल अलैहिस्सलाम वहाँ परवरिश करते रहे। इस कबीले की मक्का की रिहाई इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ की वजह से थी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बीवी बाल बच्चे को छोड़ा था तो ये दुआ मांगी थी, ए हमारे परवरदिगार, मैंने अपने कुछ औलादों को तेरे घर के पास बसाया है इसलिए कि वो नमाज कायम करे। बस तू कुछ लोगों के दिल को उनके पास मेल कर दे और उनको फलों की रज़िया अता फरमा ताकि शुक्रगुजारी करे। दिन गुजरते रहे और इब्राहिम अलैहिस्सलाम मक्का में बड़े होते रहे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम साल में 1-2 बार अपनी घर की चक्कर लगाया करते थे। जब इस्माइल अलैहिस्सलाम ने होश संभाला तो एक बार फिर आजमाइश का वक्त आ गया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि वो इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़िबा कर रहे थे। उनकी नींद खुल गई। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जानते थे कि अंबियाओं के ख्वाब अल्लाह की तरफ से वही होती है, लिहाजा ख्वाब के मुताबिक करने का इरादा कर लिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस्माइल अलैहिस्सलाम से फरमाया, मेरे प्यारे बेटे, मैंने ख्वाब में देखा कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ। अब तुम बताओ कि तुम्हारी क्या राय है? इस्माइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब्बा जान, आपको जो हुक्म मिला है आप वो कर गुजरिए। इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे। बाप बेटे दोनों अल्लाह के हुक्म करने के लिए पेश हो गए। इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपने बाबा से फरमाया, जब आप मुझे ज़िबा करने जाए तो मेरी पेशानी को जमीन पर रख दीजिएगा ताकि आपको मेरा चेहरा नजर न आए और कहीं आपके हाथ न रुक जाए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया। आंखों पर पट्टी बांध ली। उन्होंने छुरी चलाया और गर्दन पर ना चला। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जोर लगाया। फिर उनको एक दुम्बे की आवाज आई। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पट्टी खोला और देखा एक दुम्बा कटा हुआ है और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने देखा इस्माइल अलैहिस्सलाम दूर खड़े मुस्कुरा रहे थे। अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की फिर आजमाइश की और इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक हुक्म से अपने प्यारे बेटे के गर्दन में छुरी चला दी। वो भी वो बेटा जो 86 साल की उम्र में पूरी जिंदगी बे औलाद रहने के बाद मिली थी। अल्लाह कोई जालिम बादशाह नहीं। अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से उनके प्यारे बेटे को नहीं छीन बल्कि जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेज के इस्माइल अलैहिस्सलाम की जगह जन्नत में एक खूबसूरत दुम्बा
وقت قربان کر دیا۔ اس کے بعد سے اللہ نے دنیا بھر میں ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو زندہ رکھنے کے لیے آج بھی دنیا میں حج کے موقع پر قربانی کیا جاتا ہے، تاکہ اللہ کی راہ میں ابراہیم علیہ السلام کی طرح قربانی کرنے کا جذبہ پیدا ہو۔ اور اکلوتے بیٹے کی قربانی کے لیے تیار ہو جانے کے لیے سلسلے میں سارہ علیہ السلام کی عظمت اور نیکی کے بدلے اللہ نے انہیں ایک اور بیٹا اسحاق علیہ السلام کی خوشخبری دی۔ ابراہیم علیہ السلام 120 سال کے تھے اور سارہ علیہ السلام 190 سال کے تھے۔ دونوں پر بڑھاپا طاری ہو چکا تھا۔ اللہ نے یہ خبر سنانے کے لیے فرشتے بھیجے۔ فرشتے نے ابراہیم علیہ السلام کو سلام کیا اور بیٹے اسحاق علیہ السلام کی خوشخبری دی۔ یہ سن کر سارہ علیہ السلام بہت حیران ہوئی، کہنے لگی میں بچے پیدا کر سکتی ہوں حالانکہ میں بانجھ ہوں؟ یہ تو حیرت کی بات ہے۔ اس پر فرشتوں نے کہا اللہ کے فیصلوں پر تعجب نہ کیجیے، یہ تو اللہ کا رحمت ہے، بے شک وہ قابل تعریف ہے۔ ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام سے کعبہ ملنے کے لیے آتے رہتے تھے۔ ایک مرتبہ انہوں نے فرمایا اے میرے بیٹے، اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ اس مقام پر اللہ کا ایک گھر تعمیر کرنا ہوگا۔ اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا میں حاضر ہوں۔ پھر ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام مل کر کعبہ کی تعمیر کرنے لگے۔ جب وہ بیت اللہ کی بنیاد کر رہے تھے تو دعا مانگ رہے تھے، اے ہمارے رب، ہماری محنت کو قبول عطا فرما، تو دعا کو سننے والا ہے، تو دعا کو جاننے والا ہے، اور ہمیں اپنا فرما بردار بنا اور ہمارے اولادوں کو بھی اپنا فرما بردار بنا، اور ہمیں عبادت کا طریقہ سکھا اور ہم پر رجوع عطا فرما، کیونکہ تو ہی توبہ قبول کرنے والا ہے اور رحم فرمانے والا ہے۔ اے ہمارے رب، اس پر انہی لوگوں میں سے ایک رسول بھیج جو ان پر تیری ہی کلمہ کی تلاوت کرے، یقیناً تو غالب اور حکمت والا ہے۔ تعمیر کے وقت اللہ نے جنت سے ایک پتھر بھیجا، اس کا نام حجر اسود ہے۔ یہ پتھر نہایت سفید تھا، یہ پتھر لوگوں کی گناہ کی وجہ سے کالا ہو گیا ہے۔ تعمیر کے وقت ابراہیم علیہ السلام ایک پتھر پر کھڑے ہو گئے، وہ خالی پیر تھے، اسی وقت پتھر پگھل گیا، پھر پتھر پر پیروں کے نشان آ گئے، اور آج بھی اس پتھر کو مقام ابراہیم کہتے ہیں اور آج بھی لوگ اسے دیکھ سکتے ہیں۔ اس طرح کعبہ تعمیر ہوا۔ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ لوگوں میں حج کا اعلان کرو۔ پھر ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں اے اللہ، میری آواز بھلے کہاں تک پہنچے گی؟ اللہ نے جواب دیا آپ کے ذمہ میں آواز پہنچانا ہمارا کام ہے۔ پھر ابراہیم علیہ السلام عرفات کے پہاڑ پر پہنچے اور آواز لگائی، لوگوں بیت الحرم کی حج کرو۔ اس کی برکت سے بیت الحرم کی محبت لوگوں کے دلوں میں بھیج دی، جس کی وجہ سے آج ہر کوئی حج اور عمرہ کی خواہش کرتا ہے اور ہزاروں لوگ سال میں بیت اللہ کا حج کرنے کے لیے آتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام 175 سال کی عمر میں وفات پائی۔ ابراہیم علیہ السلام کے اوپر بہت آزمائشیں آئی تھی اور ہر معاملے میں ابراہیم علیہ السلام اللہ کے وفادار رہے، اسی لیے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل الرحمن کے نام سے نوازا، یعنی اللہ کا دوست۔ تو یہ تھا ابراہیم علیہ السلام کو پروفٹ سیریز۔ اگر آپ کو یہ پروفٹ سیریز پسند آیا تو کمنٹ کر کے بتانے کہ نیکسٹ پروفٹ سیریز کس کو بنایا جائے۔ اگر آپ کو یہ پروفٹ سیریز پسند آیا تو ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور بیل نوٹیفیکیشن آن کر دیں ایسے ہی اچھے پروفٹ سیریز دیکھنے کے لیے۔ تب تک کے لیے آپ سبھی محفوظ رہے۔ السلام علیکم۔